हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस, दिस इज मी बिलाल खान और आप देख रहे हैं बिलाल्स लाइफ। Closed doors, I'm a fool for your love. तो गाइस सीन कुछ यूं था कि मैं ना अपने अजीज़ो अहबाब की कब्रों पर गया हुआ था फातिहा पढ़ने। तो दिल ने कहा, माइंड ने कहा कि यार मैं आप लोगों के साथ एक मैसेज शेयर करता हूँ, जिंदगी की तलख हकीकत बयान करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं कब्रिस्तान आया हुआ था, तो मेरे यहाँ सारे अजीज़ो अहबाब इधर ही दफन है। तो यहाँ फातिहा पढ़ने आया हुआ था, लाहौर शिफ्ट हो गए तो खानपुर आया हुआ था, तो सोचा कब्रिस्तान चला जाऊँ। फिर सोचा कि आप लोगों के साथ एक थोड़ी सी ना मैसेज शेयर करता हूँ, लेकिन मेरा मैसेज ना आपने ये लाजमी शेयर करना है। आप लाइक सब्सक्राइब बेशक ना करें, बट ये मेरा मैसेज आपने सबको शेयर करना है। बताने का मकसद जस्ट ये है कि ये जितने भी कब्रिस्तान में सोए हुए हैं लोग, कोई लाखोंपति होगा, कोई करोड़ोंपति होगा, कोई अरबोंपति होगा, कोई खरबोंपति होगा, कोई 200 मरबों का मालिक होगा, कोई बिल्डिंगों का मालिक होगा, लेकिन एंड ऑफ द डे क्या है? एंड मौत है। लेकिन हम समझते हैं कि पैसा हर चीज़ है, हम लोगों को दिल तोड़ते हैं, ठीक है, दिल उनका दिल अजाला करते हैं, ठीक है, पैसे के घमंड में उनको इंसान ही नहीं समझते। लेकिन ज़िंदगी दुनिया फ़ानी है, एंड यही मौत है। लेकिन खुदारा मेरा सिर्फ जस्ट मैसेज शेयर कर, यही माइंड था कि मैं यार एक मैसेज शेयर करूं कि ये पैसा, ये बिल्डिंगें, ये गाड़ियाँ, ये बंगले, ये सब कुछ यहीं रह जाना है। पता नहीं कफन नसीब होता नहीं होता, लेकिन हम अल्लाह माफ़ करे इस दौड़ के ऊपर दौड़ में पड़े हुए हैं कि बस पैसा बना लें, ठीक है, इंसान को इंसान नहीं समझते। समान 100 बरस का और पल की खबर नहीं। दिल में तो अल्लाह पाक रहते हैं, अल्लाह बसते हैं, ठीक है, लेकिन हम जो इंसान है, जो एक मिट्टी का पुतला है, वो इंसानों के दिल तोड़ देता है। और एक गरीब इंसान को जब कोई मतलब कि रुलाता है ना, किसी को हर्ट करता है या किसी के ऊपर जुल्म करता है, तो उसकी जो बद्दुआ होती है ना, वो अर्श भी हिला देती है, वो अर्श भी हिला देती है। जब आपको पता है, फिर अल्लाह पाक कहते हैं उससे ना डरो जो बदला लेना जानता हो, उससे डरो अपना बदला अल्लाह पे छोड़ता हो। खुदारा अपनी असल हकीकत में आए, दुनिया फ़ानी है, एंड मौत है। वही मैं एक आपसे छोटा सा मैसेज शेयर करता हूँ कि किसी ने कहा कि जवानी एक बार मिलती है, खूब इंजॉय कर लो। फिर किसी ने कहा कि जवानी मस्तानी है, खूब इंजॉय कर लो, ये एक बार मिलती है। फिर तीसरे पर्सन ने कहा कि यूनिवर्सिटी और कॉलेज की लाइफ बहुत अच्छी है, ये एक बार मिलती है, इसको इंजॉय कर लो। लेकिन किसी ने ये नहीं कहा कि ज़िंदगी सिर्फ एक बार मिलती है, कि अपने अल्लाह की तरफ आ जाओ, अपने अमाल ठीक कर लो। ये जो अमीर और गरीब इंसान है ना, जब इंसान पैदा होता है ना, तो अमीर भी वैसे पैदा होता है और गरीब भी वैसे पैदा होता है, ठीक है। और जब इंसान मरता है ना, तो अमीर भी वैसे मरता है, गरीब भी वैसे मरता है, उसी मिट्टी में आना। सिर्फ दुनिया के अंदर फ़र्क है कि वो अमीर है और वो गरीब है। अल्लाह की कसम, अगर जिस दिन आपके अंदर इंसानियत पैदा होगी ना, तो उस दिन आप अशरफुल मखलूक़ात बन जाएंगे। लेकिन हम क्या कहते हैं, बस कहते हैं ना, मुंह के ऊपर मिठे हैं, दिल के हम कोड़े हैं। ऐसे तो नहीं ना होता। अल्लाह तो सब जानता है, अल्लाह तो सबके दिलों के राज जानता है। तो एक बार ऐसा हुआ कि एक ना अल्लाह पाक का एक दरवेश इंसान था, अल्लाह पाक का नेक बंदा कह लें आप। तो वो कब्रिस्तान के बाहर ना लोगों को मना रहा था कि अल्लाह की तरफ आ जाओ, अल्लाह की तरफ आ जाओ, ये दुनिया फ़ानी है। लेकिन तब लोग नहीं मान रहे थे, अल्लाह मान रहा था। तो कुछ टाइम के बाद वही इंसान जब कब्रिस्तान के अंदर आया ना, तो जो कब्रिस्तान में जो मुर्दे मरे हुए थे, तो उन्होंने उस दरवेश को कहा कि अब हम मान रहे हैं। लेकिन फिर उसने कहा कि बहुत लेट हो चुके हो, आपका टाइम अब ख़त्म हो चुका है, आपने बहुत देर कर दी है। अब बंदे तो मान रहे हैं, लेकिन अल्लाह नहीं मान रहा। तो यही ज़िंदगी है, जो हम जिंदा हैं तो अभी भी टाइम है। अल्लाह तो हमें कह रहा है जो सीधे रास्ते पर आ जाओ, लेकिन हम गुनाह करते हैं, लोगों का दिल दुखाते हैं, ठीक है। तो जब इंसान मर जाता है ना, तो फिर अभी तो अल्लाह मान रहा है, ठीक है, फिर अल्लाह नहीं मानेगा। आपकी अपनी लाइफ है, जो मर्जी करो, एंजॉय करो, खाओ पियो, वो एक अलग चैप्टर है आपका, ठीक है। लेकिन कभी किसी का दिल ना दुखाओ। मैं हूँ ना, आप समझते होंगे जी मौलाना तारिक जमील हमें एक बयान देने आ गया जी, मुझे आपने नहीं क्या क्या बातें करोगे, लेकिन मुझसे भी बड़ा गुनाहगार कोई नहीं है। लेकिन मैं अपने आप को कहता हूँ कि मुझसे बड़ा गुनाहगार नहीं होगा, लेकिन एक हमदर्दी, एक इंसानियत है मेरे अंदर। मैं लोगों का अच्छा सोचता हूँ, चाहे वो जैसा भी हो, मैं अच्छा सोचता हूँ उसके बारे में, उनके बारे में, चाहे वो गरीब है, चाहे वो गैर मुस्लिम भी है ना, मैं उनसे भी मोहब्बत करता हूँ।
کیونکہ ہمارے دین میں ہے ہی نہیں ہے کہ کسی سے نفرت ہم کریں. ہم ہوتے کون ہیں کسی سے نفرت کرنے والے؟ یار وہ اللہ ہے, اللہ سب کو کھلاتا ہے. ہم کون ہوتے ہیں کسی کو کھلانے والے؟ ہماری اتنی اوقات نہیں ہے کہ ہم کسی کو کھلا کے آئے ہو. کون سا امتحان پاس کیا؟ CSS کا امتحان پاس کیا؟ کون سی جاب کر کے؟ اللہ پاک نے یہ نہیں پوچھنا. اللہ پاک نے یہی پوچھنا ہے کہ من ربوں کا, من دینوں کا. قبر میں جیسے ہی انسان کو اتارا جاتا ہے تو پہلے سے سوال سٹارٹ ہو جاتے ہیں کہ من ربوں کا, من نبیوں کا, من دینوں کا. تو اللہ پاک نے یہ نہیں پوچھنا کہ ہاں دنیا کے اندر کون سی تعلیم آپ نے حاصل کی ہے, تو کون سا گریڈ تھا آپ کا. تو یہ زندگی ہے. ماں کی گود سے اور قبر کی دیوار تک ہر زندگی کے پہلو کے اوپر نظر ڈال کر دیکھ اے انسان, اللہ کے سوا کوئی کام نہیں آتا. باقی پتہ نہیں نہ جانے کب زندگی کی شام ہو جائے. اللہ پاک حقوق اللہ معاف کر دیں گے, اللہ پاک حقوق اللہ معاف کر دیں گے, لیکن اللہ پاک حقوق اللہ بعد نہیں معاف کریں گے. اگر آپ کے گھر میں گوشت پکا ہے تو ساتھ والا آپ کا جو ہمسایہ ہے وہ بھوکا رہ گیا ہے, اس کا بھی آپ کو وہ دینا پڑے گا, حساب دینا پڑے گا. لیکن ہم کیا کرتے ہیں, بس شو آف کرتے ہیں, خود گاڑی مہنگی گاڑی میں بیٹھ گئے ہیں, اچھے کپڑے برانڈ پہن لیے. ٹھیک ہے, یاد رکھنا برانڈیڈ کرنے والوں کفن کا کوئی برانڈ نہیں ہوتا. تو ہم دوسروں کو نیچا کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ہمیں پتہ بھی ہوتا ہے کہ وہ اس قابل نہیں ہے, لیکن ہم اس کا پھر بھی اس کا دل دکھاتے ہیں. یار اس کا تو اللہ ہے نا, وہ کس کو اپنی فریاد سنائے گا؟ اللہ کو سنائے گا نا کہ اللہ پاک تیرے بندے نے آج مجھے 10 بندوں میں بیزتا کیا ہے. تو یقین کریں یہ جو ہاں ہوتی ہے نا, ہاتھ دل سے نکلی ہوئی ہوتی ہے, یہ انسان کو قبر تک لے جاتی ہے. تو زندگی ہے. میں نے اپنی زندگی میں, اپنی لائف میں, مجھے نہیں آج تک میں نے کبھی کسی کا دل دکھایا ہوگا, لیکن جب سے سمجھ آئی ہے نا مجھے, تو یقین کریں میں انسان کی قدر سیکھ گیا ہوں. انسان کی قدر ہے کیا, انسان سے محبت کرو یار, کچھ بھی نہیں رکھا ہوا. یہ لڑائی, یہ جھگڑے, یہاں کتنے لوگ ایسے پڑے ہوں گے جنہوں نے زمینوں پہ قبضے کیے ہوں گے, جنہوں نے رشتہ داروں کی زمینوں پہ قبضے کیے ہوں گے, جنہوں نے پیسوں کے بنا پہ کسی کو قتل کیا ہوگا. یہ پڑے ہوئے ہیں. یہ زندگی ہے اصل انسان کی, یہ زندگی. ہاں یہ ہونا کہ آپ نے ساتھ کچھ لے جانا ہے, پھر تو سمجھ آتی ہے کب کتنا کما لو گے, کتنا کھا لو گے. اینڈ موت ہے. یہ دیکھو, یہ انسان کا غرور پڑا ہوا ہے. موت اس کی ہے جس کا ذکر پورا زمانہ کرے, موت اس کی ہے جس کا ذکر پورا زمانہ کرے, ورنہ سبھی آتے ہیں دنیا میں مرنے کے لیے. اگر آپ اچھے اعمال کرو گے تو لوگ آپ کو یاد کریں گے, آپ کسی کے ساتھ نیکی کرو گے تو لوگ آپ کو یاد کریں گے. اگر آپ کسی کے ساتھ بدکاری کرو گے, کسی کے ساتھ زیادتی کرو گے, تو پھر دنیا آپ کو یاد نہیں رکھے گی. پھر یہی کہے گی اچھا ہوا مر گیا, وہ تھا ہی اس قابل. اور اگر آپ ڈیزرو کرتے ہوگے اور آپ نے کسی کے ساتھ ہمدردی کی ہوگی تو لوگ آپ کو یاد رکھیں گے. جیسے کہ عبدالستار ردھی, ان کو کوئی بھی نہیں بھول سکتا. جنید جمشید, انہوں نے اللہ کے راستے پہ اپنی ٹائم وقف کیا, زندگی وقفی, ان کو کوئی بھی نہیں بھول سکتا. اور ماشاءاللہ اس دنیا کے اندر بہت ایسے علماء کرام گزرے ہیں جن کو ہم کبھی بھی نہیں بھول سکتے. تو خدا ابھی ٹائم ہے سنبھلنے کا, ابھی ٹائم ہے سمجھنے کا, نہیں تو پھر کہتے ہیں نا وہ پانی جب سر سے ٹپ جاتا ہے نا تو پھر بہت دیر ہو جاتی ہے. کب گناہوں سے کنارہ میں کروں گا یا رب, نیک کب اے میرے اللہ ہاں بنوں گا یا رب. اور اس قبرستان میں جتنے بھی میرے عزیز و اقارب ہیں, عزیز و احباب ہیں, جتنے بھی فوت ہو گئے ہیں, اللہ پاک سب کو جنت الفردوس میں جگہ دے. اللہ پاک ان سب کا مقام اوپر بلند کرے. اللہ پاک سب کے گناہ معاف کر دے.